नाजरीन, 10 मुहर्रम को करबला के मैदान में उल्लू नामी परिंदे ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ऐसा क्या कहा कि जिसे सुनकर इंसान का कलेजा मुंह को आता है। और उल्लू नामी परिंदे का वाकया करबला से क्या ताल्लुक है, इसको समझने के लिए हमें तारीख में 14 सदियां पीछे जाना होगा, जब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इस सवाल का जवाब दिया। एक दफा का जिक्र है कि एक शख्स हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश आया और अर्ज करने लगा, या इमाम, मैं आपसे एक अहम सवाल पूछना चाहता हूँ। इस पर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पूछ है पूछने वाले, तू क्या पूछना चाहता है। हजरत इमाम जाफर अलैहिस्सलाम की बात सुनकर वो शख्स कहने लगा, मुझे बताएं कि उल्लू कैसा परिंदा है, क्या इसके साथ मनहूसियत को मंसूब करना दुरुस्त है, और क्या उल्लू जादू टूने की अलामात में से एक है। और या इमाम, मुझे आप ये भी बताएं कि उल्लू वीराने में क्यों रहता है, क्या इसकी कोई खास वजह है। प्यारे दोस्तों, इस शख्स की बात सुनकर हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कुछ देर के लिए खामोश हो गए। फिर उस शख्स की तरफ देखकर कहने लगे, ऐ शख्स, याद रखना, इस परिंदे को जैसा तुम आज देख रहे हो, ये परिंदा हमेशा ऐसा नहीं था, और ना ही ये परिंदा पहले वीरान जगहों पर रहता था और ना ही उदास रहता था। इसके साथ एक ऐसा अफसोसनाक वाकया पेश आया है जिसकी वजह से इसका मिजाज, आदात और रहन सहन सब कुछ बदल गया है। ये सुनकर वो शख्स फिर से अर्ज करने लगा, या इमाम जाफर, कैसा वाकया, क्या हुआ था इस परिंदे के साथ, बराए मेहरबानी मुझे सब तफसील से बताएं। इस शख्स की बात सुनी तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, ऐ शख्स, ये परिंदा यानी उल्लू हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। ये पहले वीरान जगहों पर नहीं रहता था, मगर जब से करबला का सानहा रूनुमा हुआ है, तब से ये परिंदा वीरान जगहों पर रहने लगा है। हुआ ये कि जब इस परिंदे को पता चला कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने काफिले के साथ करबला के मैदान में रुके हुए हैं, तो ये परिंदा 9 मुहर्रम की रात करबला के मैदान में जा पहुंचा और जाकर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अर्ज करने लगा, या इमाम हुसैन, मेरे लिए क्या हुक्म है। तो उल्लू की बात सुनकर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ परिंदे, तुम यहां से चले जाओ, क्योंकि कल हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत के साथ जो कुछ होने वाला है वो तुम देख नहीं पाओगे, तुम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। ये सुनकर उल्लू बहुत परेशान हुआ और अर्ज करने लगा, या इमाम, मैं यहां से नहीं जाऊंगा। जब वो परिंदा जिद करने लगा तो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस परिंदे को रुकने की इजाजत दे दी, जिसके बाद वो परिंदा सुबह होने का इंतजार करने लगा। फिर जब सूरज तलू हुआ तो उल्लू ने देखा कि कैसे यजीदी फौज ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जानिसारों और अहले बैत पर जुल्म ढाए हैं। इस उल्लू ने पूरा वाकया करबला अपनी आंखों से देख लिया। ये जुल्म सितम देखने के बाद इस परिंदे के दिल में इंसानों के लिए नफरत बढ़ने लगी और इंसानों पर से इसका भरोसा उठ गया। तभी से ये परिंदा इंसानों से दूर जंगलात और वीरानों में रहने लगा, ताकि इंसानों का साया भी इस पर ना पड़ सके। हजरत इमाम जाफर अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर वो शख्स रोने लगा और गमे हुसैन में आंसू बहाने लगा। नाजरीन, इस्लामी कुतुब में आता है कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत पर इंसानों, हैवानात और जिन्नात सब गमज़दा हुए। जब हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया तो हर तरफ खून की सुर्खी फैल गई, यहाँ तक कि आसमान भी 3 दिन तक सुर्ख रहा। तमाम परिंदों में से उल्लू वो परिंदा है जिसको हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का बहुत अफसोस हुआ और इस परिंदे ने इंसानों से नाता तोड़ दिया। ये बेजुबान परिंदा भी इतना समझता है कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो थे जो अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में खेलकर बड़े हुए थे, जो जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। एक बेजुबान परिंदा ये बात समझता है, मगर अफसोस के काफिर दिमाग और जुबान रखते हुए भी ना समझ सके। जब से हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई, तब से उल्लू ने आबादी में रहना छोड़ दिया और वीरानी में रहना शुरू कर दिया। उल्लू सिर्फ रात में बाहर निकलता है और दिन को तन्हा और वीरान जगह पर रहता है। जब हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया तो उल्लू ने कसम खा ली कि अब वो कभी आबादी में नहीं रहेगा, बल्कि तन्हा वीरान जगह पर रहेगा
اور اب الو رات بھر غمگین رہتا ہے یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے پہلے الو آبادی میں رہتا تھا اور جب بھی کوئی کھانا کھاتا تو الو پاس آ کر بیٹھ جاتا اور لوگ اسے کھانا بھی ڈال دیتے اور پانی بھی ڈالتے اور وہ کھا پی کر واپس اپنی جگہ پر چلا جاتا۔ جب حضرت امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا گیا تو وہ پہاڑوں اور جنگلوں کی طرف چلا گیا اور جاتے ہوئے یزیدیوں سے بول کر گیا کہ تم کتنی بری امت ہو، تم کتنے بد نصیب ہو جنہوں نے اپنے ہی نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کو شہید کر دیا۔ پھر میں تو ایک پرندہ ہوں، تم سب میرا کیا اچھا سوچو گے؟ بہتر ہے میں اپنی خود حفاظت کروں۔ اور یہ بول کر وہ چلا گیا۔ اب وہ سارا دن کچھ کھاتا پیتا نہیں اور دن کو روزہ رکھتا ہے، جبکہ شام کو حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی یاد میں غمزدہ رہتا ہے۔ جہاں الو حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر غمگین ہے، وہاں کبوتر بھی ایک ایسا ہی پرندہ ہے جس کو حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر بے انتہا دکھ ہوا۔ یہ پرندہ بھی ان لوگوں پر لعنت بھیجتا ہے جنہوں نے اللہ کے رسول کے نواسے کو شہید کیا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کا کہنا ہے کہ کبوتر کو گھروں میں پال لو، کیونکہ کبوتر حضرت امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کو بد دعائیں دیتا ہے اور ان پر لعنت بھیجتا ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک دن میں داؤد کے گھر بیٹھا ہوا تھا تو وہاں ایک کبوتر دیکھا جو زور زور سے کچھ بول رہا تھا۔ تو میں نے پوچھا، داؤد تم جانتے ہو یہ کبوتر کیا کہہ رہا ہے؟ حضرت داؤد نے فرمایا، نہیں میں نہیں جانتا۔ جس پر حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، یہ ان پر لعنت بھیج رہا ہے جو نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قاتل ہیں، اس لیے اس پرندے کو گھر میں پال لینا چاہیے۔ ناظرین، بعض افراد الو کو نحوست قرار دیتے ہیں، مگر بخاری شریف کی حدیث نمبر 5757 میں آتا ہے کہ الو کو منحوس سمجھنا لغو ہے۔ ہم سے محمد بن حاکم نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے نظر بن شمیل نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کو اسرائیل نے خبر دی، انہوں نے کہا کہ ہم کو ابو حسین یعنی عثمان بن عاصم اسدی نے خبر دی، انہیں ابو صالح زکوان نے خبر دی اور انہیں حضرت ابو ہریرہ نے خبر دی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چھوٹ لگ جانا، بدشگونی یا الو یا صفر کی نحوست یہ کوئی چیز نہیں ہے۔ الو یعنی بوم ایک شکاری پرندہ ہے، اس کو دن میں نہیں سوچتا تو بیچارہ رات کو نکلا کرتا ہے، آدمیوں کے ڈر سے اکثر جنگل اور ویرانے میں رہتا ہے۔ عرب لوگ الو کو منحوس سمجھتے تھے اور ان کا اعتقاد یہ تھا کہ آدمی کی روح مرنے کے بعد الو کے قلب میں آ جاتی ہے اور پکارتی پھرتی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لغو خیال کا رد کیا۔ صفر پیٹ کا ایک کیڑا ہے جو بھوک کے وقت پیٹ کو نوچتا ہے، کبھی آدمی اس کی وجہ سے مر بھی جاتا ہے۔ عرب لوگ اس بیماری کو متعدی جانتے تھے، لیکن اس بیماری کو نحوست قرار دینے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع